बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अंसर वड़ाइच और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खरी बात। झुकूंगा ना किसी से माफी मांगूंगा, अडयाला जेल से इमरान खान की नई ललकार ने थरथली मचा दी। और दूसरी तरफ मियां शहबाज शरीफ 201 वोट लेकर आज पाकिस्तान के 24वें वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो गए हैं। उधर अमेरिका में साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप भी अपनी मकबूलियत की इंतहा को छूने लगे। इन सब खबरों की तफसीलात आपके साथ शेयर करने से कबल मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सबसे पहले सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दें, क्योंकि हमें आपकी सपोर्ट की बहुत शदीद ज़रूरत है। आपका जो बटन सब्सक्राइब का प्रेस करना है वो हमारे हौसलों को जिला बख्शता है। तो बराए मेहरबानी हमारी इस दरख्वास्त पर तवज्जो दीजिएगा और सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दें। तो नाज़रीन, हम सबसे पहले बात करते हैं आज कौमी असम्बली में वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब के जो सिलसिला जारी है उस पर। तो आज जब इंतखाब शुरू हुआ तो मियां शहबाज शरीफ ने 201 वोट लेकर कामयाबी हासिल की, जबकि उनके मद्दे मुकाबल उमर अयूब जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उम्मीदवार हैं उन्होंने 92 वोट हासिल किए। अपने इंतखाब के बाद, अपने मुंतखब होने के बाद मियां शहबाज शरीफ का कहना था कि सब मिलकर हिस्सा डालेंगे तो मुल्क में बेहतरी आएगी। पाकिस्तान को मुआशी चैलेंजेस का सामना है, इसलिए पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम के खात्मे के लिए मिलजुल कर कोशिश करना होगी। दूसरी जानब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो मेंबर कौमी असम्बली हैं आमिर डोगर, उनका कहना था कि जाली हुकूमत को नहीं चलने देंगे। जब तक छीना गया मैंडेट वापस नहीं मिलता, ऐवान के अंदर और बाहर एहतजाज का सिलसिला जारी रखेंगे। नाज़रीन इकराम, आज के इस इजलास में एक अनहोनी ये हुई कि वज़ीर-ए-आज़म के इस इंतखाबी अमल में सरदार अख्तर मेंगल जो बलूचिस्तान से मेंबर कौमी असम्बली मुंतखब हुए हैं, उन्होंने आज सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उम्मीदवार या हुक्मरान इत्तेहाद के जो उम्मीदवार हैं उनमें से किसी एक को भी वोट देना मुनासिब नहीं समझा और आज वो ऐवान में अकेले बैठे रहे। और उनका कहना था कि मैं समझता हूं कि इन दोनों में से मैं किसी को वोट नहीं दूंगा, इसलिए आज मैं अकेला बैठा हूं। तो नाज़रीन इकराम, आज का जो कौमी असम्बली का इजलास था वो काफ़ी हंगामा खेज था। हुक्मरान इत्तेहाद की जानिब से घड़ी चोर के नारे लगते रहे, जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो मेंबरान हैं उन्होंने मैंडेट चोर के नारों से पूरे हाल को गरमाए रखा। तो इस हवाले से जो कहना था कि मियां शहबाज शरीफ जो हैं उन्होंने अरकान को बताया कि मैं सबको साथ लेकर चलूँगा और कोशिश ये होगी कि हुकूमत अपने 5 साल पूरे करे। इस मौका पर जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ असम्बली हाल में दाखिल हुए तो सहाफ़ियों ने उनसे बात करने की कोशिश की तो और सवाल किया कि क्या ये हुकूमत 5 साल पूरे करेगी। तो मियां नवाज शरीफ का एक ही कहना था कि अल्लाह खैर करेगा, सब अच्छा होगा। जबकि दूसरी जानब जब उमर अयूब असम्बली हाल में आए तो सहाफ़ियों के जो कड़े सख्त तरीन सवाल थे उनके जवाब देने से कतराते रहे और सहाफ़ियों को ये कहकर निकल गए कि आपके पास हक़ाइक़ दुरुस्त नहीं है, पहले अपने हक़ाइक़ दुरुस्त करें फिर सवालात करें। बहरहाल आज का इजलास भी एक हंगामा खेज साबित हुआ और लगता ये है कि कौमी असम्बली का हर इजलास इसी तरह हंगामा खेज होगा और कोई काम की बात करने की बजाय यही नारेबाजी चलती रहेगी। ये हुकूमत साल चले, 2 साल चले या 5 साल चले, ये सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा। तो नाज़रीन इकराम, मैं अगर बात करूं अमेरिका के जो नवंबर में इंतखाबात मुनक़िद होने हैं, सदारती इंतखाबात, उस हवाले से तो अमेरिकी जरीदा है टाइम्स, उसने एक नया सर्वे जारी किया है और सर्वे के मुताबिक जो साबिक सदर है डोनाल्ड ट्रंप, उनकी मकबूलियत का ग्राफ जो है वो 48% तक जा पहुंचा है, जबकि उनके मद्दे मुकाबल जो सदारती उम्मीदवार है जो बाइडन जो मौजूदा सदर भी हैं, उनकी मकबूलियत 43% पर कायम है। नवंबर में ये इंतखाबात होने हैं और पाकिस्तान की तरह उधर भी मुझे ऐसे रहा है कि जैसे पाकिस्तान में इमरान खान को अवाम ने वोट दिए, इसी तरह अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप भी एक बार फिर अवामी हमायत से इक़्तिदार में आएंगे। तो बहरहाल नाज़रीन इकराम, जो आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि अडयाला जेल से बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने एक पैगाम जारी किया है कि
میں جھکوں گا، نہ کسی سے معافی مانگوں گا، آپ نے جو کرنا ہے کر لو۔ اس نئے پیغام کے بعد جہاں پی ٹی آئی کے کارکنوں میں ایک نیا ولولہ اور جوش پیدا ہوا ہے، وہاں مقتدرہ اور موجودہ جو اب حکومت قائم ہونے جا رہی ہے اس کے لیے خطرے کی نئی گھنٹی بج چکی ہے، اور عمران خان نے یہ پیغام دے کر جو جنگ کا بگل ہے وہ بجا دیا ہے، اور یہ پیغام دیا ہے کہ کسی بھی صورت پاکستان تحریک انصاف اپنے جو اصول و ضوابط ہیں، اپنے جو مقاصد ہیں اس سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ ہٹنا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو پیچھے ہٹنا ہے تو موجودہ حکومت کو پیچھے ہٹنا ہوگا۔ تو عمران خان کے اس پیغام کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف یعنی سنی اتحاد کونسل کے جو ممبران اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں ان کا جوش و جذبہ قابل دید ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ آنے والا وقت جو ہے وہ ہمارا ہوگا، اس لیے اب قدم پیچھے ہٹانے کے بجائے آگے ہی بڑھتے جائیں اور فرنٹ فٹ پر بیٹنگ کریں۔ چاہے باؤنسر آئیں یا گگلی آئے تو ہر بال پر چھکا ہی لگانا ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے جو ممبران ہیں وہ جذباتی تو بے شک ہیں، لیکن اس ساری معاملے میں پاکستان تحریک انصاف کو اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ جو خیبر پختونخوا اسمبلی میں مسلم لیگ نون کی خاتون جو ممبر ہیں صوبیہ شاہد، ان کے ساتھ جو حرکات کی گئیں، جو غلیظ زبان ان کے خلاف استعمال کی گئی، جو ویڈیوز میں گندے اشارے کیے گئے، اس سے اجتناب کرنا ہوگا اور ایک پرامن احتجاج کے ذریعے اپنا حق لینے کی کوشش کرنا ہوگی۔ لیکن یہ مشکل کام تو ہے تحریک انصاف کے لیے، لیکن ان کو یہ کرنا ہوگا۔ اگر نہیں تو پھر جو کل ہوا ہے جی پی او چوک میں عمران خان کی کال پر جو احتجاج جی پی او چوک لاہور میں ہوا، اس میں پکڑ دھکڑ ہوئی، اور میری آخری اطلاعات کے مطابق 100 سے زائد جو کارکنان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے، چاہے وہ ایک ہفتے کے بعد رہا کر دیے جائیں، مگر اس سے پیغام جو مریم نواز کی حکومت کا جو پیغام تھا وہ یہ تھا کہ ہم کسی کو احتجاج کی کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، اور اگر کوئی زور زبردستی کرے گا تو اس کے ساتھ اس کے خلاف قانون حرکت میں آئے گا۔ قانون تو حرکت میں آتا ہی رہتا ہے، کبھی مسلم لیگ نون کے خلاف اور کبھی پاکستان تحریک انصاف، یہ سلسلہ تو چلتا رہے گا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو پاکستان کو معاشی چیلنجز درپیش ہیں، جو پاکستانی عوام 24 کروڑ عوام کو مہنگائی کا جو جس سیلاب میں ڈوبنے کا خطرہ ہے اس سے کون بچائے گا؟ کیا یہ حکمران ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کرنے میں وقت گزاریں گے، یا کوئی لیجسلیشن جو اصلاحات ہیں وہ بھی کریں گے؟ کیا مہنگائی کے خاتمے کے لیے بھی کام کریں گے، یا نعرے بازیوں پر وقت گزاریں گے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم نے اس بار اپنے ووٹ کا استعمال جو کر کے ایک ثابت کیا ہے کہ ووٹ کی طاقت ہے جو تمام منصوبوں کو ملیہ میٹ کر سکتی ہے جو بند کمروں میں بنائے جاتے تھے۔ تو اس لیے حکمرانوں کو اور خصوصاً مقتدرہ کو یہ سوچنا ہوگا کہ اب عوام کی حمایت سے جو بھی منصوبہ بنائیں وہ عوام کی حمایت سے بنائیں اور دیکھ بھال کر بنائیں۔ یہ نہ ہو کہ پاکستان میں خدا نخواستہ کہیں خانہ جنگی کی طرف نکل پڑے، اور اگر یہ سلسلہ نکل پڑا اس طرف تو نقصان صرف اور صرف پاکستان کا ہوگا۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور پاکستان میں جو سیاسی انتشار ہے، یہ جو مہنگائی کا سیلاب ہے، اس سے ہماری جان چھڑائے۔ تو ناظرین کرام، ابھی تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔